अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह ताला से बहुत दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको खुश व आबाद रखे, मुझ समेत खुश रहिए और खुश रहने दीजिए। यहाँ पर मेरे एक भाई ने मेरी तवज्जो इस जानब दिलाई कि आप प्लीज़ एक फ़िक्रे का और इजाफ़ा कर दीजिए। तो मैं भाई के लिए और यकीनन मुझे ये फ़िक्रा अच्छा भी लगा है तो मैं इजाफ़ा कर देती हूँ। लेकिन भाई सम टाइम ऐसे होता है कि सलाम दुआ करते हुए ही मेरी रेसिपी जो है वो बहुत आगे तक चली जाती है। तो इसलिए मुझे बहुत शॉर्ट ऐसे 20-30 मिनट सेकंड्स में जो है ना अपनी बात कंप्लीट करनी होती है। तो उन्होंने मेरी तवज्जो दिलाई तो मैं करती हूँ। चलें जी, खुश रहिए, खुश रहने दीजिए और खुश रखने की कोशिश कीजिए, जो कि बहुत ही मुश्किल है। लाख हम कोशिश करें लेकिन बहुत कम लोग ही खुश होते हैं। लेकिन फिर भी काश मेरी बात किसी के दिल पे असर कर जाए, मेरे खुद के दिल पे कर जाए कि हम दूसरों को खुश रखने की कोशिश कीजिए। लेकिन असल खुशी यही है जो आप दूसरों को खुश करके आपको मिलती है। तो यहाँ पे जो है मैं आपसे बहुत अहम दो बातें डिस्कस करूँगी, लेकिन उससे पहले प्लीज़ जाइएगा नहीं, लाजमी सुनिएगा मेरी बात। लेकिन उससे पहले मैं ये थोड़ा सा आपको बता दूँ कि हम कहाँ जा रहे हैं, और इस चीज़ के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ। ये कासल हिल है, हमारे पास ही है घर से, तकरीबन 10 से 15 मिनट की ड्राइव पे है और काफ़ी हाईएस्ट प्लेस है। और जहाँ पे ये जो मीनार आपको नज़र आ रहा है लंबा सा, तो ये वाला काफ़ी फेमस है, बहुत ये हिस्टोरिकल प्लेस है। यहाँ पे जो है पुराने ज़माने में कॉन्फ्रेंस होती थी और सारे इकट्ठे होते थे। यानी काफ़ी ये जो है ना पॉपुलर प्लेस है यहाँ पे। और यहाँ पे हवा का इतना ज़्यादा दबाव होता है, इतना होता है कि तकरीबन 2-3 मन का जो बंदा है ना वो भी सोचने पे मजबूर हो जाता है कि हाय मैं तो उड़ने लगा हूँ। यानी वो भी यहाँ पे आके उड़ सकता है, उसकी ख्वाहिश पूरी हो सकती है। तो इतना यहाँ पे हवा का ज़ोर होता है कि बहुत ज़्यादा बच्चों को पकड़ना पड़ता है और इस तरह से। लेकिन जिस दिन हम ये गए हैं, अल्लाह का शुक्र है कि हवा थी लेकिन इतनी नहीं थी। लेकिन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा होती है। वो देखिए मेरा कॉलेज भी आपको नज़र आ रहा है और साथ ही वो पीछे मेरा घर है। तो ये टाउन सारा नज़र आ रहा है और मेरा कैमरा माशाल्लाह बहुत अच्छा है और रिज़ल्ट इसका काफ़ी दूर तक ये जो है कैप्चर कर लेता है, खुर्दबीन की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये मैं बता रही थी, ये देखें सारा यानी कि ये सीनरी है और ये देखें सारे इर्द गिर्द आपको यहाँ पे खड़े हो के आप चारों तरफ के नज़ारे जो है अच्छी तरह से ले लेते हैं। यहाँ पे बच्चे भी थे हमारे साथ और काफ़ी हम लोगों ने इंजॉय किया। धूप थी, हवा भी चल रही थी लेकिन थोड़ी थी, और धूप थी लेकिन ठंडी वाली धूप थी जो कि हमें अच्छी लगती है। यानी कि इतना बुरा नहीं लग रहा था, बहुत अच्छी लग रही थी धूप। और यहाँ पे जो मैं आपसे दो बातें डिस्कस करना चाहती हूँ, प्लीज़ काइंडली गौर से सुनिएगा। मेरी तवज्जो इसकी तरफ गई हुई थी काफ़ी दिनों से, दैट्स वाई मैं अपनी कोई रेसिपी जो है अपलोड नहीं कर रही थी कि पहले मैं ये बात आप लोगों से डिस्कस करूँ देन मैं आगे कुछ करूँ। तो सबसे पहले ये बात है कि मेरा ये चैनल है और मैं यकीनन हम लोगों ने चले जाना है कि हमारा काम जो है वो पीछे रह जाना है। जैसे कि हमारे बच्चे हैं या कोई हमारा अच्छा काम है वो हमारे पीछे रह जाएगा, और अच्छा काम होगा तो हमें अगले जहान में भी अच्छा ही उसका सिला मिलेगा। तो इसलिए मैंने ये डिसाइड किया कि मैं कोई भी जो म्यूज़िक का चैनल है, जो जिसकी बेस जो है म्यूज़िक पे है, उस चैनल को मैं कभी भी सब नहीं करूँगी। और काइंडली वो भी बेशक मुझे ना करें। और क्योंकि हम ये दुनिया के लिए सब कुछ कर रहे हैं, 1000 सब्सक्राइबर इकट्ठे करने के लिए हम अन्नेवाह जो हैं सब सब करो सब करो सब करो, मैं तुम्हें करूं। और ना हम ये देखते हैं कि किस किस्म के चैनल्स को हम जो है प्रमोट कर रहे हैं, क्या है हमारे जो हमारे ईमान को ख़राब करने वाले हैं या कोई इस तरह के हैं। तो हम क्यों इस चीज़ को करें, हमने तो चले जाना, तो ये चैनल्स यहाँ ही रहने हैं और जो जो सुनेगा फिर उसमें हमारा नाम भी शामिल होगा। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही थी। तो मुझे पता है कि मेरे चैनल पे माशाल्लाह बहुत अच्छे दीन को समझने वाले, मैं भी इतनी है दीन को समझने वाली तो नहीं हूँ, लेकिन जो है ये चीज़ें कुछ चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा जो है ना वो करती हैं, तो परेशान करती हैं। तो इसलिए मैं उसको छोड़ देना ही लाजमी समझती हूँ। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला की मदद अल्लाह ताला से मांगे, अल्लाह ताला ही कामयाब करने वाला है। जब तक अल्लाह ना चाहे
کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو اسی لیے میری بھی یہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ بھی اس طرف توجہ دیں۔ میں نے تو یہ عمل شروع کر دیا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں ایسا کوئی چینل جو ہے اس کو سب نہیں کروں گی، چاہے مجھے 10 سال لگیں، میں جو ہے ایسا کوئی کام نہیں کروں گی کہ جس سے میرا دل سیٹسفائیڈ نہ ہو۔ تو دوسری ایک بات، دوسرا چینل وہ میں نہیں کروں گی جس میں کہ انتشار پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہو، جس میں ایسی غلط باتیں کی جاتی ہوں کہ جو لوگوں میں لڑائی کا، نفرت کا باعث بنے۔ وہ اس لیے کہ آج ایک چینل سے مجھے آئی کہ مجھے کر دیں، میں آپ کو کر دوں گا، سب کر دوں گا، تو پہلے آپ کریں۔ میں نے جا کے دیکھا، اچھا تھا اس کا، پھر میں کہا نیچے سے، ایک میری عادت ہے کہ میں ساری ان کی جو ویڈیوز ہیں جس کو بھی میں دیکھ کروں سب، تو اس کی میں چیک کرتی ہوں پہلے۔ تو اس کی میں نے چیک کی تو ویڈیوز میں اس نے بہت ہمارے ہمسائے کنٹری کا ہی تھا، اور اس نے ایسی باتیں کی تھی کہ جو مجھے اچھی نہیں لگیں، اور وہ ایسی باتیں تھی کہ جو ہمارے ہمسائے کنٹری کو پریزنٹ بھی نہیں کر رہی تھی، کیونکہ بہت اچھے وہاں پہ بھی لوگ ہیں، جس طرح ہماری کنٹری میں اچھے برے ہیں وہاں پہ بھی ہیں، لیکن وہ اپنے ملک کی بہت غلط تصویر جو ہے وہ بیان کر رہا تھا، اس طرح کی باتیں کر رہا تھا۔ تو وہ مجھے بھائی کی باتیں جو ہے وہ اچھی نہیں لگی، انتشار پھیلانے والی تھی۔ اچھی بات کوئی ہو تو اس کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے، اگر بری بات ہے وہ ہمارے ملک سے، میں کر رہی ہوں، کوئی اور بھی کر رہا ہے، ہمیں کرٹیسائز کرنا چاہیے، اس کو ہمیں ناپسند کرنا چاہیے کہ یہ بات جو ہے اچھی نہیں ہے، اور کوئی اچھی کر رہا ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ تو اس لیے میں نے سوچا کہ اس طرح کے چینلز بھی جو ہیں جو لوگوں میں نفرتیں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ہمیں نہیں کرنے چاہیے پروموٹ۔ کم از کم جو بھی آپ کو کہتا ہے کہ سب کریں، اور پھر آپ جب ادھر جاتی ہیں تو وہی ویڈیو دیکھنے کے بجائے ذرا نیچے بھی 1 منٹ دے دیں، تو آپ کے لیے اور آپ کی جو ہے آپ کے نامہ اعمال کے لیے بہت ہی اچھا ہوگا کہ آپ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے یہاں پہ بیٹھ کے اچھے کاموں کو سپریڈ کرنے کے لیے۔ تو یہ جو ہے آپ لوگ اس چیز کے اوپر ضرور غور کیجئے گا، اور یہ کیونکہ آپ کے یہ لگائے ہوئے بیج ہیں جو کل کو یہ درخت بنیں گے، اور اس کے بارے میں آپ سے پوچھا بھی جائے گا، اور کہاں کوئی تو بعد میں پوچھے گا، پہلے آپ کا ضمیر آپ سے پوچھے گا۔ تو میری فی الحال تو یہ 2 چیزوں کی طرف میری توجہ گئی تھی، یعنی کہ دیکھ کے کریں آپ لوگ، آپ یہ نہ کریں کہ 1000 میں نے یہ کر لینے ہیں، یہ منٹس، یقین کریں کوئی آپ کی ویڈیوز کو صحیح طرح سے دیکھتا بھی نہیں ہے۔ میرا یقین کریں میری یہ 2 انگلیاں 2 دن سے ٹیڑھی ہو گئی ہیں، لکھ کے اور کر کے، ہر کسی کی میں نے کئیوں کی فل فلم دیکھی ہے، کئیوں کی میں نے 3 منٹس تک دیکھی ہے، کئیوں کی ہاف تک دیکھی ہے، کمنٹس پاس کر کے اچھے سے، اف اللہ، ایمانداری سے کام کیا ہے تو ستیہ ناس ہو گیا ہے۔ تو اسی لیے جو ہے نا، لیکن جو ہے کام جو کیا ہے، دل تو میرا مطمئن ہے، انگلیوں کی درد ہے 2 دن میں ٹھیک ہو جائے گی، لیکن میرا دل تو مطمئن ہے کہ میں جو ہوں ایک اچھا کام کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ یہی 2 باتیں تھی جو میں نے آپ سے ڈسکس کرنی تھی، اور ہوپ آپ نے مائنڈ نہیں کیا ہوگا، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس میں کوئی مائنڈ کرنے والی بات بھی ہوگی، لیکن میں چاہتی تھی کہ میں اکیلی یہ نیکیاں کمانے کے بجائے اور بھی جس کا دھیان اس طرف آتا ہے اور وہ اس پہ کرنا چاہتا ہے کوئی بات، تو وہ آ سکتا ہے، کر سکتا ہے۔ تو ضروری نہیں کہ میں اپنے لیے یہ بہتر سمجھ رہی ہوں، تو میرا یہ دل تھا کہ میں دوسروں کے لیے بھی بہتر ہی سوچوں۔ تو خدا را آپ لوگ بھی اس چیز کے بارے میں سوچئے گا۔ بہت سے ہم غلطیاں کرتے ہیں، لیکن ایسی اگر کسی غلطیوں کو ٹھیک کرنے کا ہمیں موقع ملتا ہے تو ہمیں ٹھیک بھی کر لینی چاہیے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اب اگر آپ کو میرا چینل جو ہے، میری ویڈیوز جو ہیں وہ اچھی لگتی ہیں تو آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں، اگر نہیں کر سکتے، نہیں اچھی لگی تو بے شک نہ کریں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جو میں نے باتیں کی ہیں ان پہ غور کیجیے گا۔ یقیناً میرے چینل پہ بہت اچھے اور انٹلیکچوئل قسم کے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو وہ ضرور اس چیز کو میرے کو اپریشیٹ کریں گے، اور پلیز مجھے کمنٹس میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو میری باتیں کیسی لگی ہیں، ٹھیک لگی ہیں کہ نہیں لگی ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے، خوش رہنے دیجیے اور خوش رکھنے کی کوشش کیجیے۔